नाज़रीन, मैं इरशाद खोकर, आप देख रहे हैं चैनल थर्ड पार्टी एनालिस्ट। आज की रिपोर्ट में आपको आगाह करेंगे कि एहतजाजी तहरीक के अखराजात कैसे पूरे हो रहे हैं और उसके अखराजात पूरे करने के लिए किसको रिश्वतखोरी का ज़्यादा मौका फ़राहम किए गए कि आप ज़्यादा रिश्वत कमाएँ, ये अखराजात पूरे करें। और आज की रिपोर्ट में यह भी शामिल है कि जो आपने ये देख रहे होंगे कि टांगती कांपे और कांपती टांगे वाला, तो वो किसकी टांगे जो है कांप रही है, किस किस की टांगे किससे कांप रही है, ये भी आज की रिपोर्ट में शामिल है। और किसको क्लियर रूट चाहिए, और जब जोरू के भाई का मामला आ गया तो कौन आग बगोला हो गया, और मॉनिटरिंग सेंटर के नाम पे किससे जो है 30 लाख रुपए तकरीबन बटोरे गए। वो मामला तो सरकारी, लेकिन वो उस पर भी रिश्वत। और इसके अलावा आज वो मामा लालू एक ग्रुप है, उसका भी तज़किरा होगा। इसके अलावा भी जो है काफ़ी चीज़ें हैं जिनके मुतल्लिक़ आपको आगाह करेंगे कि ये किस तरह जो है ट्रांसफ़र पोस्टिंग में ताख़ीर क्यों हुई है। तो ये है आज की रिपोर्ट। वो दोस्त जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, और वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये मामला है महकमा खुराक का मीरपुर खास रीजन का, जोरू के भाई वाले, जो मैंने आपको बताया कि वो, जैसे मैंने आपको बताया कि महकमा खुराक में ये लिफाफा वेरिफिकेशन ही होती है, लेकिन कोई अगर सही करके आए तो फिर उसका हशर क्या होता है। तो ऐसे ही एक अफसर को भेजा गया मीरपुर खास रीजन में, सरफराज लाखो साहब, जो SU स्टोरेज इंफॉर्मेशन ऑफिसर है हैदराबाद रीजन के। वो वहाँ की जो है जब फिज़िकल वेरिफिकेशन जो आखिरी 28 फरवरी थी वो करके आए, तो उसमें उन्होंने आके शो किया कि वहाँ का महकमा खुराक का पास्को, मीरपुर खास पास्को गोदाम, वहाँ पे तकरीबन उन्होंने 27,500-600 कट्टे मतलब जो है तकरीबन ये बोरी हो गई, तकरीबन जो है 14,500 बोरी गंदम, तकरीबन 8 करोड़ रुपए मालियत की गंदम, वो शार्टेज है। वो शार्टेज की जब रिपोर्ट आई तो तहलका मच गया। और वो वहाँ का इंचार्ज कौन, वहाँ का इंचार्ज है कामरान टालपुर, जिसका वहाँ का जो है मीरपुर खास का DFC भी उसका जो मामा चाचा है, लेकिन जो है जो सोल एजेंट है डिपार्टमेंट को चलाता है, हसन अली मक्सी, वो आग बगोला हो गए। वो उसके टालपुर की वजह से आग बगोला नहीं हो गए। ये भी एक उसके पीछे की कहानी बता रहा हूँ कि असल किस्सा ये है कि वो इसलिए आग बगोला हो गए कि वो जो टालपुर आपको कामरान बता रहा हूँ, वो उसकी गंदम जो बेच खाने में ये, वो उसका एक मोहम्मद अली लाशारी है, वो उसका क्लोज़ फ्रेंड, वो उसके सारा गोदाम ही वही संभालता था, नाम में वो था। तो जब वो शार्टेज आ गई तो वो मोहम्मद अली लाशारी कौन, वो हसन अली मक्सी, जो मैं आपको बताता रहा हूँ कि वो 15 ग्रेड का मुलाजिम, बड़ा जो है सोल एजेंट जो दलाल के तौर पे काम करता है, सब उसके पीछे हैं। तो वो उसका जो है बरादर निस्बती साला। अब जब इस मौके पे उसकी शार्टेज इतनी नज़र आ जाए तो फिर अगली पोस्टिंग का मसला भी होगा। तो वो कैसे होगा, क्योंकि उसके जोरू के भाई का मामला आ गया, तो वो आग बगोला हो गए कि ये कैसे हो गया, ये कैसे शार्टेज ज़ाहिर हो गई, मेरे होते हुए कैसे। अब भाई क्यों नहीं ज़ाहिर हो। फिर उन्होंने सरफराज लाखों को मेरी जो इतला है, मेरे जो अपने ज़राए बताया कि उनको कहा आपने ये कैसे किया। उन्होंने कहा भाई जो रिपोर्ट थी वो मैं करके आया हूँ। कहने का नहीं ऐसे नहीं होगा, देखते हैं कि आपको कैसे पोस्टिंग मिलती है। उन्होंने कहा भाई पहले भी मैं साल घर बैठा रहा हूँ, ठीक है जो भी रिपोर्ट है। अब उसके बाद क्या होता है, उसके बाद वहाँ के डिप्टी डायरेक्टर काम दिखाते हैं। अब जब हसन अली मक्सी का मामला आ जाए तो वो सबकी वो, अब आपको बताऊँगा कि किस किस की टांगें काँपती हैं। तो वहाँ भी टांगें काँपी। तो वो जाहिद बलोच साहब वहाँ के डिप्टी डायरेक्टर, वो खाना पूरी करने के लिए कि अब इसको कैसे जो है छुपाया जाए, वो उन्होंने एक किलर रस्क वगैरह की, वो नदीम और एक वो कोई है वहाँ का जो उनके जो वो टीम बनाई, वो जाके देख के आए कि नहीं सर वो गोदाम नंबर 1 में 22,000 प्लस जो है कट्टे पड़े हैं, 8,000 उधर भी पड़े हैं, तो ये शार्टेज नहीं है। अब भाई कैसे शार्टेज नहीं है। और फिर मामला ये जब थोड़ा बढ़ा कि वो उन्होंने 10 वो पहले करके आए, 10 मार्च को वो रिपोर्ट आ गई, डायरेक्टर को उन्होंने कर दी कि नहीं शार्टेज नहीं है। वो मामला आया, वो मुझे जो पता चला कि वो कैसे शार्टेज 1 दिन में 2 दिन में पूरी होती है, या की भी नहीं। वो हसन अली मक्सी ने सारी कुछ कराई, वो लाशारी की वजह से, अपने साले की वजह से। अब मामला ये है कि आपने कर तो दी, जब वो रिपोर्ट आई वो वेबरेज की रसीदें कहाँ हैं, वो कौन सी तारीख में है, ये इतना फ्रॉड छुपाने की, ये देखें आपके महकमा खुराक में होता क्या रहा है। और वो वैसे भी जाहिद बलोच साहब का वो पुराने किस्से हैं, वो उसका जो है ना ये वतीरा रहा है कि वो बज़ाहिर तो ये है कि कभी मैं छुट्टी पे चला जाऊंगा, कभी ये करूंगा, लेकिन वो उसका एक मुझे पुराना किस्सा भी याद आ रहा है कि 2020 में एक DPC होती है, वहाँ प्रमोशन होते हैं। वो जो मैं आपको किस्से बताता रहा हूँ आपको, जो है वो आंटी शमीम वाला कि विशन दास, उसका भी प्रमोशन हो जाता है। उसका प्रमोशन हो गया, DPC क्लियर हो गई, सितंबर में नोटिफिकेशन जब जारी हो गया, तो उसके बाद जाहिद बलोच साहब उस वक्त डिप्टी डायरेक्टर लाड़काना रीजन थे, वो नो ड्यूज सर्टिफिकेट जारी कर दें कि नहीं विशन दास पे जो शिकारपुर की उनका, मैंने अपनी जान भी छुड़ाने के लिए कि मैंने कर दिया। अब उसका क्या फ़ायदा कि जब
नोटिफिकेशन भी उसका प्रमोशन का हो गया, फिर वो उसको कोर्ट में जाने का मौका मिला। वो तो वो नौबत ही नहीं है, फिर किसी ने पूछा ही नहीं। ये जो है हरी राम किशोरी लाल साहब के दौर की बात है। ये अफसरान वही होते हैं, लेकिन बस वो उनका गुरु चेंज होता रहता है। तो ये किस्सा यहाँ तक। दूसरा एक किस्सा बता दूँ आपको कि एक किस्सा आपने कभी तक वो इतनी करप्शन सुनी होगी, हैदराबाद का एक किस्सा बता रहा हूँ कि वहाँ के एक हेड क्लार्क हैं साले हाले पोटो, उसका नाम कभी नहीं आया। वो इतना बड़ा शार्प, इतने, ये जो मैं आपको बताता हूँ ना कि असल इस्टेब्लिशमेंट रीजन की यही होती हैं। वो वहाँ पे एक जो है वो जानी शाह, वो तो अब रिटायर भी हो गया, उसकी 2500 बोरी गंदम उसने डीआर पे दिखाई नहीं, पता ही नहीं। वो फिर उससे 500 बोरी के पैसे लेके खा गया। अब वो मामला थोड़ा अगर खुला है तो उसको मशवरा कि अगर ऐसा खुले, आप तो रिटायर भी हो गए, आप कोर्ट में चले जाएं, आपको कौन पूछने वाला, कुछ भी नहीं होगा। और ये मतलब, और इसके जो है साले हाले पोटो का एक और भी, वो आपको किसी आइंदा व्लॉग में बताऊंगा कि एक और इंचार्ज से भी उसने ऐसे ही फटा किया है। उसका नाम है, वो साफ़ सुथरा बना हुआ बैठा है, सबसे बड़ा डाकू वो जो है रीजन में, सबसे बड़ा जो घपले जो कराने का, चोरों को जो छुपाने का काम उनका है। ये एक नया मैंने आपको कस्टमर ढूंढ के दिया है बंगाली बाबा को, अब उस पर भी देखें। और देखिए, मैंने आपको बताया कि ट्रांसफ़र पोस्टिंग में जो है ताख़ीर क्यों, उसके पता है क्या है, क्योंकि वो इन्होंने तो ऐलान किया था कि हम जल्दी जो है प्रोक्योरमेंट करेंगे और वो करेंगे। ठीक है, अब जो है मॉइस्चराइज़र ज़्यादा है गंदम में, वो 20 तारीख तक होनी चाहिए, लेकिन DFCs की, सबकी नज़र के DFCs की कब ट्रांसफ़र पोस्टिंग होती है। अब DFCs की ट्रांसफ़र पोस्टिंग का मामला ये आया कि मैंने जो मालूम किया कि हिसाब किताब पूरा करना है 15 मार्च तक। मेरे ख्याल में कल से DFCs की पोस्टिंग का शुरू हो जाएगा। और उसमें भी कौन, वो सोल एजेंट हसन अली मक्सी, 15 ग्रेड का मुलाजिम, जिसने सबको अपनी शीशी में उतारा हुआ है। वो इसका मसला क्यों है कि वो उसकी वो रिकवरी, कुछ मिलों के जो चालान थे वो प्रीपेड, वो नौशर फिरोज से, दादू वालों को भी और सांगड़ से, तो वो जब तक रिकवरी पूरी हो जाए तो उसके बाद ट्रांसफ़र पोस्टिंग वो ना डिस्टर्ब हो, तो उसकी वजह से ये मामला रुके। अब ट्रांसफ़र पोस्टिंग भी होगी। अब वो उसकी ख्वाहिश क्या है हसन अली मक्सी की। अब 15 ग्रेड का मुलाजिम है, वो AFC असिस्टेंट फूड कंट्रोलर है। सुप्रीम कोर्ट को देखा जाए तो वो DFC तैनात भी नहीं हो सकता किसी भी सूरत में। इतने रेगुलर DFC घर बैठे हुए हैं, ADFCs को पोस्टें मिलती रही हैं, लेकिन ये तो AFC है। अब उसकी ख्वाहिश है कि मैं कंबर शदाद कोर्ट में, तो उसके बड़े घपले हैं, उसमें सारे जो है घपले वो करता है। और अब उसकी ख्वाहिश है कि मुझे दादू में भी एडिशनल चार्ज मिले। दादू में क्यों मिले, आपको याद होगा 13 नवंबर के व्लॉग में मैंने आपको बताया कि इंडस हाईवे का बड़ा डाकू कौन, उसका गंदम की खरीदारी की अब किसी को फिक्र नहीं है। अब वो रेट भी इतना बढ़ गया है, देखें कि इनको गंदम मिलती भी है या नहीं। लेकिन सबसे बड़ी फ़िक्र ये है कि मैंने जैसे आपको उस व्लॉग में बताया कि इसका असल कारोबार गंदम का ख़रीदो फ़रोख्त है, वो प्राइवेट मार्केट में। तो जाके कश्मीर से गाड़ी निकले, वो आके जाम शोरों तक और मोटरवे तक, तो उसको कोई ना रोके। और उसमें वो परवेज़ भट्टी, दूसरे सब इसके, और वहाँ के जितने भी लाड़काना रीजन के, आपको मैं बता दूं कि व्यापारी हैं सब, उनका एक जो है वेब जो है बना हुआ है, अपना क्या कहते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है, जिसमें उसके व्यापारी जितने भी DFC जो जितने होते हैं, कश्मीर से गाड़ी निकले या शिकारपुर से निकले, जो भी निकले, वो उस पर अपने जो व्हाट्सएप ग्रुप में नंबर आ जाता है। किसी को मजाल है कि उस गाड़ी को रोके। वो जो लाखों रुपए फी ट्रक पे जो है वो कमाते हैं, वो कहाँ जाते हैं, ये इसका पता डायरेक्टर को भी नहीं होगा, सेक्रेटरी को भी नहीं होगा, मिनिस्टर को भी नहीं होगा कि इसका जो व्हाट्सएप ग्रुप बनाए जो जिस तरह ये गाड़ियाँ निकालता है। अब वो कंबर शदाद कोर्ट में उसके अपने पुराने मसले हैं, तो अब वो तो वहाँ जाना ही चाहेगा। अगर वो छोड़ दिया तो फिर सांगड़ लेगा या नौशरो लेगा, वहाँ के भी वो मज़े ले चुका है। लेकिन दादू उसको अटका हुआ है। अब दादू पे मैंने जब थोड़ा बहुत मालूम की, कि मैंने आपको एक बताया था कश्मीर का किस्सा कि वो मंसूर मीरानी साहब कोई, वो उसकी वो फिल्म अगर हिट गई तो फिर वो उसको पसंद का रोल मिलेगा। तो मुझे पता चला है कि उसका पसंद का रोल वो चाहता है कि मुझे दादू में रखा जाए। अब वो कह रहा है कि नहीं, दादू में इसको नहीं, दादू में रखूँगा, क्योंकि सारा कारोबार उसको रूट क्लियर चाहिए। अब देखें कि इन दोनों में क्या मामला किसको आता है। बाकी उसकी ख्वाहिश है कि बाकी वो लाड़काना रीजन तो उसके कंट्रोल में ही है, और वो मामा लालू ग्रुप का आपको भी आगे चल के बताता हूँ। और बाकी एक बात मैंने आपको गुज़श्ता व्लॉग में भी एक बताई थी, इस जो गुज़श्ता किया था उससे पहले वाले में, कि एक जो है वो ऐप पे नहीं है। अब के सारी जो है प्रोक्योरमेंट वो ऐप के थ्रू होगी कि किस तरह क्या क्या कि जो है गंदम किस सेंटर पे कितनी आई है और कितनी गई है। तो उसके लिए सेंटर, मॉनिटरिंग सेंटर बनाए गए हैं, एक महकमा खुराक के दफ्तर में, सेक्रेटरीट में, एक चीफ सेक्रेटरी के दफ्तर में, एक चीफ मिनिस्टर के दफ्तर में। अब वो जितने भी बने हैं, ज़ाहिर है इतने जब मॉनिटरिंग सेंटर बनते हैं, जो अखराजात वो सरकारी होते हैं। अब उसके नाम पर हर DD को मैसेज जाता है कि भाई 5-5 लाख रुपये 6 रीजन है कि ये जो ऐप बना रहे हैं हम, जो इसका जो मॉनिटरिंग सेंटर, उसके लिए वो 5 लोग, वो भी जो है 30 लाख रुपए रिश्वत बटोरी गई है। क्या ये जो है मॉनिटरिंग सेंटर रिश्वत के पैसों से चलते हैं? ऐसा कोई कानून है? वो भी इनके जेब में कोई इनसे पूछे तो सही कि ये क्या इन्होंने किया है।
اس کے علاوہ بھی ان کے کرپشن کے قصے ختم نہیں ہوتے۔ اب میں آپ کو بتاؤں کہ کس کی کس سے ٹانگیں کاپتی ہیں۔ سیکریٹری کون سے گریڈ کا؟ 20 گریڈ کا۔ ڈائریکٹر کون سے گریڈ کا؟ 19 گریڈ کا۔ یہ مکسی کون سے گریڈ کا؟ 15 گریڈ کا۔ اب اندازہ تو لگائیں، یہ گریڈ کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، اصل میں وہ کماؤ پتر ہے، وہ سول ایجنٹ ہے وہ منسٹر کا، اور منسٹر کا مسئلہ تو وہ ہے ہی الگ۔ تو اس سے سیکریٹری خوراک جو اپنے آپ کو بڑا دبنگ سمجھتے ہیں کہ فلاں جو ہے میرا جو ہے وہ آفیسر یہ بھائی ہے، فلاں یہ ہے، اور میں جو ہے فلاں خاندان کا جو ہے داماد وہ میرے کزن ہے، لیکن اس کی ٹانگیں کیوں کاپتی ہیں اس حسن علی مکسی سے؟ ڈائریکٹر کی ٹانگیں کیوں کاپتی ہیں؟ ان کی ٹانگیں کاپتی ہیں کیونکہ یہ ان کو پتہ ہے کہ گزشتہ سیکریٹری کو بھی اس نے ہٹایا تھا، اس نے شوکاز دیا تھا، اس کی کرپشن 38 کروڑ کا ریفرنس چل رہا ہے، 35,000 بوری گندم کی اس کی شارٹیج کی رپورٹ آتی ہے، وہ ضمانت پہ نیب کے۔ اب وہ ان کو وہ نظر نہیں آتا، وہ میں نے جو محسوس کیا ہے راتوں رات بیٹھتے ہیں جیسے سیکریٹری جو ہے نہیں، سیکریٹری ہے نہیں، اور کیوں؟ انہیں دبئی کمانی ہے، وہ پیسے کمانے آئے ہیں، ان کا کیا لین دین عوام سے، کس طرح بھی آٹا بکے، کیا اس کے آٹے کے ریٹ ہو، کہاں بھی جائے، تو یہ ان کے کام ہے۔ یہ ٹانگیں ان کی کانپتی ہیں سیکریٹری کی، ان سے کیوں کانپتی ہے؟ کس کے بلبوتے پہ؟ مکیش کمار چاولہ کی، کیونکہ مکیش کمار چاولہ نے اس کو آگے بنایا ہے، سول ایجنٹ بنایا ہے، وہ بڑے جو ہے وہ مزے لے رہا ہے۔ اور باقی میں نے گزشتہ ویلاگ میں ایک بات اور بھی بتائی تھی کہ یہ جو انہوں نے پالیسی بنائی ہے کہ جو WPC اور PRC ایک ساتھ نہیں ملیں گے، یعنی گودام پہ جو تعینات ہوگا اس کو جو ہے گندم خریداری مرکز نہیں ملے گا، اب یہ پھنسے ہیں۔ میں نے آپ کو کہا تھا کہ ان کو پالیسی چینج کرنی پڑے گی، اور وہ کریں گے، ان کو کرنا پڑے گی، کیونکہ اور وہ یہ نہیں کر سکتے ایسے، اگر کریں گے کسی کی تعیناتی تو وہ اللیگل ہوگی، کیونکہ وہ سندھ کیبنٹ نے منظور کی ہے، وہ کابینہ کی منظوری کے بغیر اس میں تبدیلی نہیں ہوگی۔ اب حسن علی مکسی کو بھی ان کو سب چوروں کو لگی ہوئی ہے کہ اب اس میں چینجنگ کری۔ سیکریٹری نے تو اپنی وہ جیمس بانڈ والا وہ قصہ دکھایا کہ اس طرح کر کے میں یہ کر دوں گا، یہ نہیں بنے گی، ان کو جو ہے وہ چینج کرنی پڑے گی۔ اور باقی میں آپ کو بتاؤں کہ گندم کی خریداری کی کسی کو فکر نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، صرف یہ ہے کہ اب جو ہے ٹرکیں کس طرح نکلیں، پرائیویٹ مارکیٹ میں کس طرح ہے مارداڑ، یہ وہ ان کو کیسے پیسے جو ہے کمائے جائیں، تو یہ ساری فکر ان کی لگی ہوئی ہے۔ یہ میں آپ کو ابھی سے بتا دوں کہ یہ گندم کی خریداری یہ 14.5 لاکھ ٹن انہوں نے رکھا ہے، 12.5 لاکھ بھی ہو جائے نا تو یہ بڑی بات ہے۔ باقی میں نے آپ کو بتایا کہ وہ ماما لالو گروپ، وہ ماما لالو گروپ جیسے وہ میں نے آپ کو برمی، بنگالی، سری لنکن میں پتہ ہے، وہ ماما لالو گروپ میں کون ہے؟ ماما لالو گروپ میں وہ جو ابھی DFC بیٹھا ہوا ہے بنظیر آباد کا دلشاد سومرو، وہ ماما لالو گروپ، یہ ماما لالو گروپ کو کون چلاتا ہے؟ حسن علی مکسی، اور اس میں وہ جگدیش، آغا ذوالفقار، اکرام مغیری، یہ آپ کو بتاتا ہوں، یہ DFC لگے ہوئے ہیں، اور شہزاد شہانی، اور ایسے جو ہے 2-3 اور جو ہے یہ ماما لالو گروپ ہے ان کا، یہ سب اس کے رحم کرم پہ اب کون کہاں جائے گا۔ اب سب سے بڑا یہ ہے کہ اب اگر جو ہے دادو خود جو ہے حسن علی مکسی لیتا ہے تو وشن داس کہاں جائے گا۔ تو میں نے جو تھوڑا معلوم کیا کہ شاید وہ نوشہرو چلا جائے، اس کی سیکنڈ چوائس تو سانگھڑ ہے، سانگھڑ نہ ملی تو نوشہرو چلے جائے، اور باقی بنظیر آباد پہ بڑی وہ مارا ماری ہے۔ میں نے آپ کو ایک ویلاگ میں پچھلے ویلاگ میں ایک جو فوڈ پہ میں نے کیا تھا بتایا تھا کہ وہ جو منور آ رہی جو جیل یاترا کر کے آئے ہیں نیب کی بھی، وہ اس کی کوشش تھی کہ مجھے ملیر میں رکھا جائے یا سانگھڑ تو نہیں ملے گا۔ ملیر میں جب بات آئی تو ملیر میں یہی قصہ آیا کہ بھائی وہاں تو حسن علی مکسی کی بھی نہیں چلتی، وہاں تو وہ محمد حسین گمرو جو بیٹھے ہوئے ہیں، وہ نیاز آری جو اس کے اتنے جو ہے چہیتے، انہوں نے جو اتنے، اور سیکریٹری کے بھی قریب مقصود گمرو، یہ آپ کو کہاں نہیں دیں گے۔ گھوم پھر کے یہ کمٹمنٹ ہوئی کہ آپ کو جو ہے ٹنڈو والا یار دیں گے۔ اب ٹنڈو والا یار تو وہ پتیلے میں کھانے والا، اب اس کو پلیٹ میں کیسے مزہ آئے گا؟ اب وہ بھی کوشش کر رہا ہے کہ شاید جو ہے مجھے نواب شاہ مل جائے۔ اور دوسری بات جو میں نے محسوس کیا کہ اگر قمبر شداد کوٹ خود جاتے ہیں حسن علی مکسی تو پھر مغیری کہاں جائے گا؟ اکرام مغیری لاڑکانہ آئیں گے تو پھر بمبرو نکلے گا وہاں سے، عبدالمجید بمبرو کہاں جائیں گے؟ عبدالمجید بمبرو یہ ان کی وہ حیدرآباد بھی ان کی میں نے محسوس کیا ہے کہ چائز رہی ہے، اور میرپور خاص بھی، پھر میرپور خاص والا کہاں جائے؟ ایسے ہی باقی لاڑکانہ کشمور میں میرے خیال میں دلشاد سومرو اور حق مرد ہو سکتا ہے کہ کشمور جائے، اور دلشاد سومرو شاید جو ہے شکارپور جائے، تو یہ انہوں نے پہلا باقی شہانی جو ہے اس کو شاید وہ وہیں پہ شہزاد شہانی کو جام شورو میں ہی وہ ٹکنے دیا جائے، کیونکہ اس کا وہ روٹ کا معاملہ ہے۔ پہلے بھی مجھے یاد ہے کہ جام شورو کا ایک بڑا مسئلہ آیا تھا جب فراز عالم تھا، تو وہاں سے CM ہاؤس سے ایک میسج آیا تھا کہ یہ جو کمیشن کریں ان کو آزاد چھوڑ دیں، اس کو آزاد چھوڑ دیں۔ کیسے بھائی؟ جب ٹھیکے پہ جو ہے ڈپارٹمنٹ ہے تو کسی DFC کو CM ہاؤس والوں کے اپروچ پہ ایسے آزاد چھوڑ دیں؟ ٹھیک ہے، CM کا ضلع نہیں ہوگا، اس کو رعایت نہیں ملی، اور پھر کیا ہوا؟ پھر شہزاد شہانی آ گیا۔ شہزاد شہانی کو کون لایا؟ یہ ماما لالو گروپ والا،
اس کو حسن علی مکسی لائے، اب وہاں ہو کے وہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو یہ اب سارے اس طرح جو ہے ٹرانسفر پوسٹنگ ہوگی۔ اب دیکھیں باقی سکھر ہے، سکھر میں وہ اس کی کمائی جو ہے نا وہ ٹھیک ہے، اختر بوزدار جو گھوٹکی میں بٹھا ہے اور دلدار کرڑوڑ وہ گڈ بکس میں ہیں۔ انہوں نے اپنا پورا حساب کر کے وہ جب 12 ملوں کو جو ہے مارچ 2021 کا کوٹا میں بھی وہ خاموش رہے ہیں اور دوسرے معاملات کمائی میں ہیں، تو یہ ان کو کون پوچھے گا، وہ حسن علی مکسی کے گڈ بکس میں ہیں۔ باقی ہو سکتا ہے کہ کھیرپور کا ڈی ایف سی جو وہ حسبانی ہے، نزاکت حسبانی، اس کا شاید چینج کرے، وہاں کوئی محمود شاہ یا اور کوئی آ جائے یا اس کو، لیکن حسبانی کو بھی مجھے لگتا ہے کہ اس کو ایڈجسٹ کریں گے، اس کو ایسے نہیں چھوڑیں گے۔ باقی اب آخر میں آپ کو میں قصہ بتا دوں، جیسے میں نے تحریک احتجاجی تحریک کا بتایا، یہ بڑا دلچسپ قصہ ہے، آپ سنتے جائیں کہ آپ کو یاد ہو نہ ہو۔ میں آپ کو بتاؤں کہ پی ڈی ایم کم بنا 21 ستمبر کو 2020 میں جب پی ڈی ایم بنا تو سب سے بڑی فکر کس کو لاحق ہو گئی؟ مکیش کمار چاولہ صاحب کو۔ کیوں کہ میں نے آپ کو 1-2 ویلاگ میں بتا چکا ہوں کہ یہ جو پیپلز پارٹی کے جتنی بھی احتجاجی تحریکیں ہیں یا جو جلسے جلوس ہوتے ہیں ان کے اخراجات کو، ان میں 3-4 لوگ یہ ہیں جن میں ناصر حسین شاہ بھی ہیں اور یہ مکیش چاولہ کا جو سر فہرست کردار رہا ہے۔ تو انہوں نے وہیں پہ بھانپ لیا کہ وہ کہتے ہیں نا کہ جب بورے سیے جا رہے تھے تو اونٹوں نے چیخنا شروع کر دیا، بورا سے بیاہ پہ بیاہ تو اٹھن رڑی شروع کر، کہ اب یہ کس طرح ہم اخراجات، اتنی بڑی تحریک چلے گی تو یہ اخراجات کہاں جا کے پہنچیں گے؟ تو میرے پاس تو صرف ایکسائز کا ڈپارٹمنٹ، میں تو مرا جاؤں گا، یہ کہاں سے اخراجات پورا کروں گا؟ یہ کہانی کہاں کی بتا رہا ہوں، یہ سی ایم ہاؤس میں بات ہوئی، وہ سی ایم مراد علی شاہ سے اس کی بات ہوئی، انہوں نے کہا نہیں اس کا کوئی حل نکالتے ہیں۔ پھر کیا ہوا؟ آپ نے دیکھا کہ اس وقت کون تھا منسٹر فوڈ؟ ہری رام کشوری لال، ستمبر کی بات بتا رہا ہوں۔ اور 29 ستمبر کو کیا ہوتا ہے میرے خیال میں، پھر تو آپ نے دیکھ لیا ہوگا کہ وزیر ہری رام کشوری لال، ڈیفیکٹو وزیر مکیش کمار چاولہ ایکسائز کے ساتھ وہی چلا رہا تھا۔ تو پھر وہ جب مکیش کمار چاولہ کا اکتوبر سے لے کر وہ سیزن پورا گزشتہ سیزن انہوں نے ڈیفیکٹو وزیر 9 ماہ انہوں نے تقریباً ڈیفیکٹو وزیر کے حیثیت سے محکمہ خوراک جب چلایا، جب یہ کروڑوں اربوں روپے کی کرپشن، تو یہ احتجاجی تحریک کے خرچے کچھ بھی نہیں ہیں، یہ اسی کی تحفے میں ملی تھی۔ پی ڈی ایم سے سب سے بڑا فائدہ مکیش کمار چاولہ کو ہوا ہے، اور پھر 5 اگست 2021 کو آ کے تو وہ ان کو جو ہے واپس جو ہے وہ تو فل فلیج جو ہے منسٹر بن گئے، کیونکہ پھر وہ تحریک کا سلسلہ چلا تھا اور وہ کامیاب، انہوں نے 2020 میں اس نے کامیاب وہ سارا کام کر کے دکھایا۔ تو یہ ان کے آپ کام دیکھتے جائیں کہ یہ کس طرح ڈپارٹمنٹ چل رہا ہے۔ باقی رہا عوام کو کیا ملنا ہے جب جو ہے ایسے اب سیکریٹری کی ٹانگیں کانپے، جو ہے 15 گریڈ کے ملازم سے شرم کرنا چاہیے سیکریٹری کو۔ آپ جو ہے اپنے ویسے تو اپنے وہ بڑا دبنگ دکھاتے ہیں، جیمز بانڈ والا طریقہ لگا، اپنے تعلقات اتنے ہیں، تو شرم کرنی چاہیے۔ اب مکیش کمار چاولہ چاہے اس کے کیا ہے، وہ ایک جو اقلیتی نشست پہ آتا ہے، ٹھیک ہے، اسٹیٹس ہے کہ وہ تو ہے ہی کاروباری آدمی، ان کو تو یہی چاہیے، اور ان کی کیا اوقات ہے، وہ یہی ہے، سٹے بازی بھی اس کی، اب جعلی ڈگریاں بھی اس کی، سب کچھ اس کی، وہ تو ایسی صورتحال کو انجوائے کرتا ہے۔ انہوں نے سب کچھ خاموشی سے بیٹھا ہوا ہے، سب کچھ کام چل رہا ہے۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ ملیں گے اگلی ویڈیو کے ساتھ۔